جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ لوگ؟ وعلیکم السلام۔ اچھا، کوئک ایک ریویژن کر لیں کل کی، اور یعنی کل کی بریک تھی بیچ میں، اور پھر آتے ہیں آرٹیکلس کرتے ہیں۔ دیکھیں اس پورے چیپٹر میں ہم نے ابھی تک جو کام کیا ہے اس کو ذرا ایک نظر دیکھ لیں۔ ہم نے سب سے پہلے میمورینڈم، ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہے، مائک قریب ہی ہے لیکن شاید آپ کو آواز میری کم آ رہی، میں تیز بولتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں دیکھیں آپ نے میمورینڈم میں مین کلاسز پڑھی، ٹھیک ہے، اور یہ جو بورنگ پاور ہے اس کے اوپر مختصراً ہم نے بات کی تھی، لیکن ہاں، یہاں ہمیں بورنگ پاور کے اوپر ایک کلاس دیکھنی تھی، وہ ہم سے اسکپ ہوئی ہے۔ جی، ابھی آواز ٹھیک ہے آپ کو؟ اچھا، یہاں جو ہے نا آپ نے
जब स्टूडेंट आते हैं हम इसको थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं, सही है। अभी स्टूडेंट्स लॉग इन कर रहे हैं। जी जी। अच्छा, अब आप कोशिश करें ना, क्योंकि आज के से छुट्टियां शुरू हो जाएंगी, तो हम कोशिश करते हैं कि जो किया हुआ है ना उसको ज़रा एक नज़र देखते हैं। आगे थोड़ा कम ही जाएंगे आज, ताकि आप लोगों को छुट्टियों में भी मैं होमवर्क भी दे रहा हूँ आज इंशाल्लाह। ये एक स्लाइड जो है ना हमारी अभी मुकम्मल हो जाएगी। अच्छा, इसमें देखें, द मेमोरेंडम एंड आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन इज डीम्ड टू इंक्लूड power to enter into any arrangement for obtaining loans, advances, finances, or credit, and to issue other securities not based on interest for raising resources from a scheduled bank, financial institution, or general public. कहता है हर मेमोरेंडम में कंपनी को ये अथोराइज किया जाएगा कि कंपनी के बिजनेस को रन करने के लिए अगर कहीं से भी लोन। अच्छा देखो आफाक, आप जो कह रहे हैं ना कि छुट्टियां, जो आपको मैंने बार बार रियलाइज़ करवाना पड़ता है कि आपने सीए ज्वाइन किया है, ठीक है ना। छुट्टियां आप करते हैं, आपको मैं होमवर्क दूंगा, बाकी आपकी मर्जी, करते हैं नहीं करते, ठीक है ना। ये बेहतर होगा। ईद इसलिए नहीं होती कि आप ईद मना के आए और फिर कहें हमें सब कुछ भूल गया, ठीक है ना, इसलिए कह रहा हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। अच्छा जी, तो अभी आप देखें, इसमें हमने दोबारा ज़रा देख लेते हैं एक नज़र, अब सब आगे माशाल्लाह। मेमोरेंडम में हमने क्लासेस पढ़ी बोरिंग पावर्स के, बोरिंग मेमोरेंडम में ही बोरिंग पावर्स जो अभी मैंने आपको स्लाइड बताई। फिर मेमोरेंडम प्रिंट भी होगा, साइन भी होगा, डेटेड भी होगा। फिर हमने नेम ऑफ़ कंपनी के बारे में, चेंज ऑफ नेम, पब्लिकेशन ऑफ नेम, ये 3 टॉपिक पढ़े। रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम, फिर रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में पढ़ा, उसकी चेंज के बारे में पढ़ा। फिर आर्टिकल अभी हमने पढ़ने हैं, ठीक है ना। लेकिन इस रजिस्टर ऑफिस से रिलेटेड जो बातें हैं उसमें ज़रा देख लें पहले। रजिस्टर ऑफिस ऑफ द कंपनी, फिर उसकी अल्ट्रेशन ऑफ द मेमोरेंडम, अल्ट्रेशन ऑफ द मेमोरेंडम रजिस्टर ऑफिस से भी वजह से भी था, और प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस की वजह से भी था, और फिर अल्ट्रेशन ऑफ प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस भी था। और फिर आखिरी जो पॉइंट था ना, इसको पता नहीं आप लोगों ने याद रखा या नहीं रखा, एडॉप्शन ऑफ बिजनेस एक्टिविटी सब्जेक्ट टू अप्रूवल अंडर एनी लॉ। हमने देखा था कि प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस चेंज होता है तो उसका प्रोसीजर उतना कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है जितना, या इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जितना कि रजिस्टर्ड ऑफिस का था। एडॉप्शन, एडॉप्शन आखिर में मैंने आपको पढ़ाया था, फिर दोबारा करा देता हूँ, कोई इशू नहीं, ठीक है। और आज हमने आर्टिकल पढ़ना है, सही है। अब आप ज़रा देख ले, ये क्लासेस के बारे में था। ये क्लासेस जब ख़त्म होती है तो यहाँ ये बोरिंग वाली ये स्लाइड हमसे डिलीट हो गई थी, ये भी मैंने दोबारा बनाई है, तो इसलिए आप इसको दोबारा देख लें कि मेमोरेंडम और आर्टिकल में ज़रूर ये शामिल होगी बात कि कंपनी के पास पावर है कि वो कंपनी के लिए, कंपनी किसी भी बैंक से जाके लोन वगैरह ले सकती है, ठीक है। बोरिंग पावर्स के ऊपर बात है, वो भी मेमोरेंडम ऑथराइज करेगा। फिर उसमें एक्सटेंड भी होगी, सारा एक प्रोसीजर होगा, ठीक है। लेकिन चूंकि बोरिंग के चैप्टर अब हमारे सिलेबस से निकाल दिया गया है, लिहाजा हमें सिर्फ इतना पढ़ना है बोरिंग के लिए, ठीक है। फिर इसके बाद आपने प्रिंटेड साइन की बात, नेम, पब्लिकेशन, उसकी रिक्टिफिकेशन, उसका अप्रूवल, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली थी। फिर हम आ गए थे रजिस्टर्ड ऑफिस, और उस पर रजिस्टर्ड ऑफिस वगैरह पे जब आए तो रजिस्टर्ड ऑफिस में आपको मैंने
ایک چھوٹی سی بات امپورٹنٹ بتائی تھی کہ رجسٹر آفس جب چینج ہوگا تو اس میں بہت سارے فیکٹرز ہوں گے، اس میں انفارمیشن بھی ہے، اس میں اپروول بھی ہے، اور اگر ایک پروونس سے دوسرے پروونس میں ہے تب، اگر اسلام آباد اس پروونس کا ایشو ہے تب ہے، اور کنفرمیشن ایس سی سی پی سے ریکوائرڈ ہوگی۔ لیکن اگر ود ان سیم پروونس ہوگا تو اس کو ہم چینج آف رجسٹر آفس نہیں کہیں گے، کیونکہ میمورینڈم میں ہم پروونس لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح جب ہم پرنسپل لائن آف بزنس پہ آئے تو اس کی الٹریشن سمپل تھی، اس میں اپروول نہیں تھا، باقی وہی پروسیجر تھا کہ اسپیشل پروسیجر ہوگا، امینڈیڈ ڈاکومنٹ جمع ہوں گے۔ یہ جو آخری پوائنٹ ہے نا، یہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا، یہ ہم نے کیا تھا، لیکن میں ریوائز کر دیتا ہوں۔ ایڈاپشن آف بزنس ایکٹیویٹی سبجیکٹ ٹو اپروول انڈر اینی ادر لا، ٹھیک ہے۔ ایسا کوئی بزنس آپ چینج کر رہے ہیں کہ جو پہلے جو بزنس تھا وہ نارمل بزنس، اور اب آپ جو بزنس کر رہے ہیں اس میں کسی لائسنس کی میں نے مثال دی تھی، ٹھیک ہے نا، کسی لائسنس کی اپروول کی ضرورت ہے، تو اس صورت میں پھر آپ نے اپروول بھی لینا ہے۔ پھر یہ تقریباً رجسٹر آفس کی طرح کا پروسیجر ہو جائے گا۔ الٹریشن ہو گئی، الٹریشن کے بعد کنفرمیشن آف سی پی، کاپی آف آرڈر ٹو دا کمپنی اینڈ اسٹار، اور پھر کنکلوسیو ایویڈنس آف الٹریشن، اور اس میں ایکسٹینشن بھی ہو سکتی ہے 30 ڈیز، ٹھیک ہے۔ اب آپ ذرا دوبارہ اس کو دیکھ لیں، میں آپ کے سامنے سلائڈ رکھتا ہوں۔ The company may special resolution alter the provision memorandum adopt any business activity which is subject to license, registration, permission or approval under any other law۔ پھر اس کے بعد کنفرمیشن ہوگی، بالکل اسی طرح رجسٹر آفس میں تھی، اور پھر اس کے بعد کمپنی اور رجسٹرار کو کاپی بھیج دے گا سی سی پی کہ بھائی آپ کا اپروول ہوا ہے، کنفرمیشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ اگر نہیں ہوئی تو پروسیس وہیں رک جائے گا، اگر ہوئی ہے تو پھر وہ چینج آ جائے گا۔ پھر اسی طرح آپ میمورینڈم کی الٹر کاپی 30 ڈیز آف دا آرڈر سے جا کے رجسٹرار کے پاس جمع کرائیں گے، تاکہ رجسٹرار بھی اپنا ریکارڈ اپڈیٹ کر لے۔ اس پہ ہم نے ایک ایکسرسائز بھی کر لی تھی، اگر آپ کو یاد ہو تو، وہ رجسٹر آفس کے لیے ریلیٹڈ تھی، ٹھیک ہے۔ اب ہم آرٹیکلز کرنے کے لیے ریڈی ہیں، لیکن اگر آپ لوگوں کے کوئی کوشچن ہے فردر۔ ٹرانسفر آف ریکارڈ میں اچھا اچھا ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح تھا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر کمپنی کا آفس چینج ہوتا ہے اور وہ ایسی جگہ پہ چلا جاتا ہے جہاں دوسرا سی آر او کی جوریکشن آتی ہے، جیسے ہم نے سی آر اوز پڑھے تھے شروع میں کہ ہر صوبے میں ایک سی آر او ہے، ایک اسلام آباد میں 5 ہو گئے، اور 3 ڈفرینٹ شہر ہم نے ڈسکس کیے تھے، جس میں غالباً ملتان تھا، سکھر تھا، اور ایک اور شہر تھا حیدرآباد، نہیں حیدرآباد نہیں تھا، اس میں غالباً ملتان تھا، سکھر تھا، اور شاید فیصل آباد تھا، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، فیصل آباد تھا، ٹھیک ہے۔ سندھ سے ایک ایڈیشنل سٹی تھا سکھر، اور پنجاب سے 2 ایڈیشنل سٹی تھے، فیصل آباد اور ملتان۔ تو اب یہاں یہ ہے کہ اگر آپ کا آفس پشاور سے فار ایگزامپل اسلام آباد چلا گیا تو سی آر او اسلام آباد میں چلا جائے گا، ریکارڈ شفٹ ہو جائے گا۔ اگر پشاور سے لاہور چلا گیا تو لاہور ہو جائے گا، اگر پشاور سے کراچی چلا گیا تو کراچی ہو جائے گا، لیکن اگر پشاور سے ملتان ہو گیا تو پھر ملتان کا الگ سی آر او ہے، ٹھیک ہے نا، پھر لاہور میں نہیں ہوگا، بس یہ خیال رکھنا ہے۔ کلیئر؟ ابھی جو کوشچن تھا، کوشچن کس کا تھا مجھے تو ابھی، ہاں فیضیاب کا تھا، فیضیاب آپ کو کلیئر ہے؟ یعنی جہاں سی آر او آفس ہے اور وہاں کمپنیاں پہنچ گئی ہے تو ریکارڈ بھی اسی سی آر او میں ہوگا، تاکہ قریب ہو، اس میں کمپنی کو بھی ایڈوانٹیج ہے اور ایس سی سی پی کو بھی ایڈوانٹیج ہے، ٹھیک ہو گیا۔ لیکن چونکہ ریکارڈ کا شفٹنگ کمپنی کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، تو یہ رجسٹرار کا کام ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ وہاں سے کمپنی کا رجسٹر آفس، ان کے پاس تو ریکارڈ میں انفارمیشن آ گئی ہے کہ اب اس آفس جو ہے پریویسلی اٹ واز ان پشاور، ناؤ اٹ از ان لاہور، تو لاہور وہ خود ہی پشاور والے فائل شفٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے نا، اس میں کمپنی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اچھا جی، آرٹیکلس پہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ ایک طرف اگر میمورینڈم از کین بی ٹیکن ایز اے کانسٹیٹیوشن آف اے کمپنی، تو دوسری طرف آرٹیکل از دی انٹرنل ریگولیشن، جس کے اندر ڈیٹیل رولز ہوں گے، جس میں کہ وٹ ول ہاؤ دا بزنس آف دا کمپنی ول بی رن، بزنس سے مراد ہے کہ کمپنی کے افیئرس کیسے ہم چلائیں گے، کمپنی کیسے اسٹارٹ کرے گی، کمپنی کیسے
ڈیسیجن میکنگ کرے گی کمپنی، کیسے اپنے روٹین کے معاملات کو طے کرے گی کمپنی کے اپنے انٹرنل رولز ریگولیشنز کیا ہیں. جیسے اب آپ دیکھیں ہماری کالج ہے، کالج کے اپنے رولز ریگولیشن ہیں، وہ دوسری کالج سے ڈفرینٹ بھی ہو سکتے ہیں، سیم بھی ہو سکتے ہیں، کچھ کامنالٹیز بھی ہوں گی، کچھ سملیرٹیز ہوں گی، کچھ ڈفرینسز ہوں گے. اسی طرح آرٹیکل جو ہے اس کا ایک ماڈل بتایا گیا ہے، ماڈل آرٹیکلز دیے گئے ہیں اپنے انکم ٹیکس سوری کمپنیز ایکٹ میں، اور اس کا نام ہے ٹیبل اے. کیا ہے نام ہے اس کا؟ ٹیبل اے. میمورنڈم ایکسٹرنل تو نہیں کہہ سکتے، لیکن اس میں ذرا جنرل باتیں ہیں جو آپ نے ابھی دیکھ بھی لیا کہ 5 سے 6 کلازز ہیں اس میں. مین جو کمپنی کے مین ایشوز کے اوپر ہے کہ کمپنی کا نام کیا ہوگا، رجسٹر آفس کیا ہوگا، کیپٹل کتنا ہوگا، وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے نا. ابھی دیکھیں کیپٹل کی کلاس کے اوپر ہم نے زیادہ کام نہیں کیا کیونکہ اس کے اوپر آگے چیپٹر آ رہا ہے پورا. ابھی ہم نے صرف نام کے اوپر بات کی ہے، ہم نے رجسٹر آفس کے اوپر بات کی ہے، ہم نے پرنسپل لائن آف بزنس پہ بات کی ہے، انڈر ٹیکنگ پہ بات کی ہے، سبسکرپشن کلاس پہ بات کی ہے. تو جہاں میمورنڈم میں مین چیزیں ہوتی ہیں، آرٹیکل میں ڈیٹیل اسی مین چیزوں کو بزنس کو چلانے کے لیے انٹرنل رولز ریگولیشنز ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے. ہاں بائی لاز ہیں، سب آرڈینیٹ لاز ہیں جو اس کانسٹیٹیوشن کو فردر کرنے کے لیے استعمال ہوں گے. ہم اگر اس کو انٹرنل کہہ رہے ہیں تو میمورنڈم کو ایکسٹرنل نہیں کہہ سکتے. کہنے کا مقصد میرا یہ ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اس کو یہ کہیں کہ میمورنڈم جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن ہے اور آرٹیکلز جو ہے وہ انٹرنل رولز ریگولیشن. اب آرٹیکل کے بارے میں ایک بات بتا رہا تھا، وہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں. بائی لاز بھی یہی ہے، انٹرنل رولز کو کہہ سکتے ہیں آپ، سیکنڈ نیم ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آرٹیکلز، بائی لاز، رولز یہ سب ایک ہی طرح کے نام ہیں. ٹھیک ہے. یہاں ہم اس کو آرٹیکلز کہتے ہیں. اچھا آرٹیکلز جو ہیں ایک ٹریڈیشنل نام پڑا ہوا ہے، اس کو بائی لاز بھی کہا جا سکتا تھا کوئی اور بھی، لیکن جو اب قانون میں نام ہے ہم وہی فالو کریں گے. لیکن سمجھنے کے لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹرنل رولز ہیں یا بائی لاز ہیں جو ڈیٹیل پروسیجرز بتاتے ہیں کہ کیا کیا کمپنی کیسے کرے گی. جیسے فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ اسپیشل ریزولوشن ہے، اس کا 21 ڈے نوٹس ہے، یہ سب تفصیل اس آرٹیکل میں لکھی ہوگی. ٹھیک ہے. سیکنڈ جو میں بات کہہ رہا تھا وہ بڑی اہم ہے کہ ایک ماڈل آرٹیکل ٹیبل اے کی شکل میں کمپنیز ایکٹ میں آلریڈی موجود ہے. یعنی ایک سامپل دیا گیا ہے. سامپل سمجھتے ہیں نا، ایک ماڈل یا سامپل دیا گیا ہے کہ اس طرح آپ آرٹیکل بنائیں گے. تو اب اس میں آپشن بھی دیا گیا ہے کہ یا تو کمپنی یہ کر لے کہ کہیں کہ ٹیبل اے ہی ہمارا آرٹیکل ہے، یا ٹیبل اے سے اٹھا کے کچھ چینجز کر کے اپنا انڈیویجول اور انڈیپینڈنٹ آرٹیکل بھی بنا سکتی ہے کمپنی. دونوں آپشن کمپنی کے پاس اویلیبل ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے جب ٹیبل اے کا ذکر آئے تو آپ کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. Articles are the bylaws of the company subordinate to the constitution of the company and further subordinate to the Companies Act. کمپنیز ایکٹ اور کانسٹیٹیوشن مین چیز ہے، اس کو فردر کرنے کے لیے ڈیٹیل میں اس کی ایگزیکیوشن کرنے کے لیے، یعنی کمپنی لا کو فالو کرنے کے لیے اور میمورنڈم کو فالو کرنے کے لیے ہمیں کچھ مزید ڈیٹیل رولز کی ضرورت ہوگی، وہ آرٹیکل میں ہوں گے. لہٰذا آرٹیکل جو ہے وہ ایک سب آرڈینیٹ ڈاکومنٹ ہے، اور اس کی جو سپیریئر ڈاکومنٹس ہیں وہ دو ڈاکومنٹس ہیں، ایک کمپنیز ایکٹ ہے اور دوسرا آپ کا کانسٹیٹیوشن یعنی میمورینڈم ہے. کمپنی کا اپنا میمورینڈم اور کمپنی لا دونوں کے انڈر آتا ہے آرٹیکلس. ٹھیک ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جو ان دونوں چیزوں کے ہٹ کے ہو. ٹھیک ہے. اب آپ نے دوبارہ پوچھا ہے کہ میں ٹیبل اے کا بتا رہا تھا، دوبارہ بتا دوں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کمپنیز ایکٹ میں جی سب آرڈینیٹ مین جس کو آپ ماتحت کہتے ہیں اس کے انڈر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا. فالو اپ نہیں، اس کے انڈر آتے ہیں. اچھا اب سوال یہ ہے کہ جو ٹیبل اے ہے وہ کیا ہے؟ ٹیبل اے از دا ماڈل آرٹیکل آف ایسوسیشن فار اینی کمپنی، جو کہ کمپنیز ایکٹ میں دے دیا گیا ہے کہ آپ کا آرٹیکل شوڈ بی لک لائک دس ڈاکومنٹ، اور اس میں جو تقریباً جتنی کلازز ہیں وہ آپ کو آسانی سے ہوتی ہیں اڈاپٹ کر سکتے ہیں آپ. اب یہ کمپنی کے اوپر ہے کہ وہ اسی ٹیبل اے کو ہی آرٹیکل اپنا بنا لے یا اس سے اپنے لیے تھوڑا سا ڈفرینٹ بنا لے، اس سے گائیڈنس لیتے ہوئے. دونوں طرح سے کمپنی کے لیے اویلیبلٹی ہے یا آپشنز ہونا ہے کمپنی لا نے دیا ہوا. تو یہ کہتا ہے کہ دا آرٹیکلس میں بی اسٹرکٹر دین دا کمپنیز ایکٹ بٹ ناٹ وائس ورسا. ٹھیک ہے نا. آرٹیکل میں مزید سختی تو کی جا سکتی ہے لیکن وہ آرٹیکل کمپنی لا میں دی گئی سختی کو ریلیکس نہیں کر سکتا.
ठीक है, समझ आ गई बात। जैसे कंपनी लॉ कहता है कि किसी चीज़ का 21 दिन पहले नोटिस देना है कम अज़ कम, तो आप 21 को 25 तो कर सकते हैं, लेकिन 21 को 18 नहीं कर सकते, 17 नहीं कर सकते, ठीक है ना। उसको मज़ीद सख्त तो बना सकते हैं, ठीक है ना, रिलैक्स नहीं कर सकते। ये मिसाल दी, ऐसा है तो नहीं। अच्छा जी, अब आर्टिकल जब बनाएंगे आप तो आर्टिकल्स को रजिस्टर करना होगा। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन साइंड बाय द सब्सक्राइबर। जिस तरह मेमोरेंडम का मैंने आपको एक फॉर्मेट दिखाया है ना, उसी तरह मैं आर्टिकल का फॉर्मेट भी दिखाऊंगा, ठीक है ना। आर्टिकल जो है वो उसी तरह एक डॉक्यूमेंट बनती है, अक्सर तो ये मेमोरेंडम के साथ ही अटैच होती है, यानी एक ही डॉक्यूमेंट है, उसको मेमोरेंडम एंड आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन कहते हैं। पहला पोर्शन उसका मेमोरेंडम होता है और दूसरा पोर्शन उसका आर्टिकल होता है। और जिस तरह मेमोरेंडम में आखिर में आपने एक टेबल देखा था कि उस टेबल में उन तमाम लोगों के नाम, पते, एड्रेसेस, सारा कुछ, यानी उसके वालिद का नाम, हस्बैंड का नाम, या शेयर जितने सब्सक्राइब किए, जिस तरह वहाँ सब्सक्राइबर का नाम था, यहाँ भी दोबारा सब्सक्राइबर के नाम आएंगे आर्टिकल्स के साथ भी। अच्छा, इसके बाद ये कहता है कि आर्टिकल साइंड बाय सब्सक्राइबर टू द मेमोरेंडम एंड सेटिंग आउट रेगुलेशन फॉर द कंपनी में शैल बी रजिस्टर्ड विद द मेमोरेंडम। ऑप्शनल फॉर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स एंड कंपल्सरी फॉर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी और अनलिमिटेड कंपनी। मैंने आपको क्या कहा था कि आर्टिकल्स जो हैं वो आप अपने में रजिस्टर कर सकते हैं, और जैसे कि लिमिटेड बाय शेयर्स के लिए वो ऑप्शनल है। अगर वो नहीं करेंगे रजिस्टर तो फिर टेबल ए उनका आर्टिकल समझा जाएगा। बाकी दूसरी जितनी भी कंपनीज हैं, लिमिटेड बाय गारंटी और अनलिमिटेड, उसके अपने आर्टिकल रजिस्टर कराना लाजमी है। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, यानी एक लिहाज से दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट है कि वो रजिस्टर करें। लेकिन पहले को ऑप्शन इसलिए किया जा रहा है कि अगर लिमिटेड बाय शेयर कंपनी आर्टिकल अगर नहीं भी रजिस्टर करती तो टेबल ए ही उसकी रजिस्टर्ड आर्टिकल समझा जाएगा। इसका ये मतलब नहीं कि उसको छुट्टी मिली है कि वो आर्टिकल के बगैर भी जा सकता है, फिर उस सूरत में टेबल ए उसके लिए एप्लीकेबल होगा। लेकिन दूसरी कंपनीज के लिए टेबल ए एप्लीकेबल नहीं है, उनको अपने आर्टिकल हर सूरत में जमा कराने हैं। क्लियर है ये पॉइंट? Article of Association of a company limited by shares may adopt all or any of the regulation contained in Table A in the first schedule to the Companies Act। अब टेबल ए का जिक्र आ गया, ठीक है। ये टेबल ए भी मैं आपको बता दूंगा इंशाल्लाह, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। आपको मतलब आपके कोर्स में तो बस इतनी बात याद रखना है, और टेबल ए की एक लिस्ट है वो आगे आ रही है। अब मज़े की बात है कि टेबल ए जब हम देखते हैं ना या आर्टिकल देखते हैं, तो ये कोई 30-40 पेजेस की एक डॉक्यूमेंट है। अब आपके सिलेबस की जो रिक्वायरमेंट है वो आप ज़रा गौर से अपने ज़हन में बिठा लें। टेबल ए क्या होता है? वही आर्टिकल है, मॉडल। मॉडल समझते हैं, एक सैम्पल बना के दिया हुआ जो किसी भी कंपनी के लिए मौजू होगा और वो कंपनी उसको अडॉप्ट कर सकती है, ठीक है। टेबल ए भाई एक डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है ना। हाँ, अब टेबल ए के बारे में मैं एक और बात कह रहा हूँ, ज़रा नोट कर लें, सिलेबस से रिलेटेड है कि जब टेबल ए फर्स्ट टाइम सिलेबस में डाला गया तो ज़ाहिर सी बात है उसमें एक कन्फ्यूजन ये पैदा हुई कि तो 30-40 पेजेस का डॉक्यूमेंट भी हो सकता है। जी, वो इसलिए कि उसकी कुछ स्पेसिफिक प्रोविजंस हैं, वो अपना आर्टिकल ख़ुद बनाएगा, ठीक है ना। लॉ में कुछ ऐसी बातें हैं जिसके उनके लिए रूल प्रोसीजर वो ख़ुद बनाए तो बेहतर है। हर कंपनी के अपने कवायद ज़वाबित होते हैं, तो लिहाजा लिमिटेड बाय शेयर्स के लिए तो सब एक ही बना दिए गए हैं, लेकिन गारंटी वगैरह अपने हिसाब से बनाएंगे, अपने लिए कस्टमाइज़ बनाएंगे। इसलिए उनके लिए चाहे वो जहाँ से भी बनाएं, लेकिन वो रजिस्टर करना उनके लिए लाजमी है। आगे जाके इसका थोड़ा सा और वजाहत आएगी, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको इतना जवाब दे रहा हूँ। इन्होंने बताया था कि टू बी रजिस्टर्ड विद द मेमोरेंडम इज टू। हाँ, देखिए इस तरह है कि मैंने आपको कहा था कि टेबल टेबल ए से अडॉप्ट करके आप आर्टिकल रखना चाह रहे हैं, अपने इंडिविजुअल आर्टिकल रखना चाह रहे हैं। जिस तरह मेमोरेंडम को आप रजिस्टर करते हैं, इस तरह आर्टिकल भी करते हैं। मेमोरेंडम की रजिस्ट्रेशन आपको अभी अभी पढ़ाई थी, अगर आपको याद करा दूं दोबारा,
کہ آپ نے میمورینڈم پراپرلی ڈران اپ کرنا ہے، اس پہ سائن کرنے ہیں، وٹنسز لینی ہے اور رجسٹرار کے پاس جمع کرا دینا ہے، یہ رجسٹریشن ہے۔ اور ہم نے یہ بھی کہا تھا پچھلے چیپٹر میں کہ جب میمورینڈم رجسٹر ہو جاتا ہے، آرٹیکل رجسٹر ہو جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کمپنی رجسٹر ہو جاتی ہے، تو اس کا مطلب میمورینڈم اکیلا نہیں جائے گا، آرٹیکل ہر صورت اس کے ساتھ جائے گا۔ لیکن جو کمپنی ٹیبل اے اڈاپٹ کر لے گی اس کو دوبارہ سے آرٹیکل بنانے کی ضرورت نہیں ہوگی، وہ ساری پروویژن بھی لے سکتی ہے اور کچھ پروویژن بھی لے سکتی ہے۔ جی ایسے ہی ہے، رجسٹرار کے پاس کمپنی رجسٹرار کے پاس رجسٹر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ایس سی سی پی کا مین آفس رجسٹرار آفس ہے جو کمپنی کی ریگولیشن کے لیے رسپانسبل ہے۔ کہیں کہیں رجسٹرار پہ نظر رکھنے کے لیے کمیشن کو ڈائریکٹ بھی آنا پڑتا ہے، لیکن مینلی کام جو ہے رجسٹرار کے ساتھ ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اچھا، میں آپ جو بات کر رہا تھا وہ ذرا ایک دفعہ پھر ذہن نشین کر لیں کہ جس طرح میمورینڈم رجسٹر ہوگا اس طرح آرٹیکل بھی رجسٹر ہوگا۔ اچھا، اب بات میں کر رہا تھا کہ جب سلیبس میں فرسٹ ٹائم ٹیبل اے آیا تو ٹیبل اے تو بہت بڑی ڈاکومنٹ ہے، 30-40 پیجز کی بھی ہوتی ہے کبھی کبھی، ٹھیک ہے نا، تو اس میں کافی ڈیٹیل ہے۔ تو اس میں یہ لکھ دیا گیا کہ جی ٹیبل اے آپ کے کورس میں شامل کر دیا گیا۔ اب ٹیبل اے شامل تو کیا گیا، اس پہ پھر وضاحت بھی ساتھ آئی ہے کہ ٹیبل اے کی جو ہیڈنگز ہے صرف آپ نے وہ یاد کر دی۔ ہیڈنگز کے اندر جو ڈیٹیل ہے، سپوز ڈائریکٹر کے الیکشن کے بارے میں پورا ایک 2 پیجز ہیں، تو آپ نے صرف ڈائریکٹر کی الیکشن کی ہیڈنگ یاد کر دی ہے، پورے 2 پیجز پہ جو کہانی ہے یا تفصیل ہے وہ یاد نہیں کرنی۔ احتیاطاً میں آپ کو ٹیبل اے دے بھی دوں گا، لیکن میں نے کیا کیا، میں نے ٹیبل اے کی صرف ہیڈنگ تک آپ کو محدود رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ہیڈنگ یاد کرنا آسان ہے، 20-25 ہیڈنگز ہیں، وہ یاد کر لیں۔ In case of an unlimited company or a company limited by a guaranteed article, if the company has a share capital, shall state the amount of share which the company proposed to be registered. اب چونکہ دیکھیں آپ کو کمپنی لمیٹڈ بائی گارنٹی اور ان لمیٹڈ کمپنی کے لیے آپشن دیا گیا تھا کہ آپ کا آرٹیکل ٹیبل اے نہیں ہوگا، آپ کو اپنے اسپیسیفائڈ آرٹیکل بنانے ہوں گے۔ تو اگر ایسی کمپنی کا شیئر کیپٹل ہے تو وہ کیپٹل کا بھی ذکر اس میں اپنے آرٹیکل میں کرے گا، ادروائز اس کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ تر وہ وداؤٹ کیپٹل ہوتا ہے۔ سائن بائی دا سبسکرائبر، میں نے کہا کہ جس طرح میمورینڈم کے آخری، دیکھو ایک ڈاکومنٹ بنائی ہے نا، تو آخری پیج پہ جنہوں نے بنانے والے انہوں نے سائن کرنا ہے تاکہ کل کو آنرشپ ان کی ہو، وٹنس بھی ہو۔ تو اسی طرح آرٹیکل کے بھی تمام پروویژنس کے بعد آخر میں سبسکرائبر کے سائن ہوں گے، ان کے ایڈریسز، ان کے پیرنٹ نیمز یا ہسبینڈ نیم، اور اسی طرح ان کے جو ہے سگنیچرز اور ان کے وٹنسز، ٹھیک ہے، تاکہ یہ پروف ہو کہ یہ آرٹیکلز اسی کمپنی کے ہیں اور یہ کمپنی کے اوپر آنرشپ اس کی آئے گی۔ اماؤنٹ آف کیپٹل ان کیس آف اے لمیٹڈ کمپنی لمیٹڈ بائی گارنٹی اور ان لمیٹڈ میں آپ کو مینشن کرنا ہوگا آرٹیکلز کے اندر۔ In case of unlimited member company and company limited by guarantee, if the company has no share capital, the article shall state the number. دیکھیے اب 2 باتیں اضافی جو کی گئی ہیں وہ اماؤنٹ آف شیئر کیپٹل ان کیس کے کمپنی لمیٹڈ بائی گارنٹی اور ان لمیٹڈ کا شیئر کیپٹل ہو تو وہ لکھنا ہے، اگر شیئر کیپٹل نہیں ہے تو ممبر کی تعداد نہیں۔ یہ ایک اضافی بات آپ تھوڑا سا یاد کر لیں۔ اب آتا ہے، دیکھیے کہتے ہیں اپلیکیبلٹی آف ٹیبل اے۔ ٹیبل اے ہے کیا؟ ٹیبل اے از ایپلیکیبل ان فل اف آرٹیکلز آر ناٹ رجسٹرڈ۔ اب یہ کس کمپنی کی بات ہو رہی ہے؟ یہ صرف لمیٹڈ بائی شیئرز کی بات ہو رہی ہے۔ لمیٹڈ بائی گارنٹی اور ان لمیٹڈ کے تو اپنے آرٹیکلز ہوں گے، تو ٹیبل اے کی اپلیکیبلٹی آن لمیٹڈ بائی شیئرز کمپنی کے اوپر تب اپلائی ہوگا جب آرٹیکل کوئی اپنے رجسٹر اس نے نہیں کرائے۔ سمجھ آ گئی بات؟ یعنی لمیٹڈ بائی شیئرز کے پاس آپشن ہے کہ یا وہ اپنا آرٹیکل رجسٹر کرائے یا نہیں کرائے گا تو آٹومیٹیکلی ٹیبل اے کے انڈر آ جائے گا۔ دوسرا آپشن کیا ہے کہ ٹیبل اے از ایپلیکیبل ٹو دی ایکسٹینٹ ناٹ موڈیفائڈ ایکسکلوڈیڈ بائی دا آرٹیکلز فائلڈ بائی دا کمپنی۔ ٹیبل اے پھر اتنا ہی اپلائی ہوگا اس کمپنی کے لیے جس نے اپنے آرٹیکلز دیے۔ اب جیسے میں نے آپ کہا کہ ٹیبل اے میں 25 ہیڈنگز ہے، وہ کمپنی 20 ہیڈنگز کے ساتھ جاتی ہے، کچھ چیزیں نکالتی ہے، کچھ موڈیفائی کرتی ہے، تو اب اس کے لیے اپلیکیبل ٹیبل اے صرف اتنا ہوگا جو چیزیں اس نے اڈاپٹ کی، جو اڈاپٹ نہیں کی اور چینج کی ہیں وہ اس کے لیے اپلیکیبل نہیں ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے اس نے ٹیبل اے سے اپنے لیے ایک بہتر آرٹیکل بنا لیا۔ پہلے والے اگزامپل میں اس نے آرٹیکلز نہیں بنائے اور ٹیبل اے ہی پورا کا پورا اپلائی، اب پورا ٹیبل اے اپلائی ہوگا، اب یہاں پارشلی اپلائی ہوگا۔ آخر میں کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹیبل اے ناٹ اپلیکیبل ایٹ آل اف اسپیسیفکلی ایکسکلوڈیڈ بائی دا آرٹیکلز فائلڈ بائی دا کمپنی۔ اگر کمپنی یہ کہتی ہے کہ ہم نے بالکل ٹیبل اے کو نہیں فالو کیا، اس میں سے کوئی بھی پروویژن فالو نہیں کی اور ساری پروویژن اپنی بنائی ہیں، تو پھر اس صورت میں ٹیبل اے اپلائی نہیں ہوگا۔ تو 3 پاسبلٹیز ہیں، یا فل اپلائی ہوگا، یا فل اپلائی نہیں ہوگا، یا پارشلی اپلائی ہوگا۔ کوئی کوشچن اس پہ؟
अच्छी बात ये है कि आप लोगों में से मेजॉरिटी स्टूडेंट्स आज भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्योंकि आज ये टॉपिक बड़ा है हमें। सेकंड पॉइंट जो है ना सिंपल है, देखिए आप टेबल ए को ज़हन में रख लेना कि टेबल ए का मैंने आपको फर्स्ट आइडिया क्या दिया कि एक मॉडल एक पहले से बना बनाया आर्टिकल कंपनीज एक्ट में रख दिया गया है, तो आपकी आसानी के लिए, कंपनी की आसानी के लिए। कुछ कंपनीज क्या करती हैं, सीधा सीधा उसी को कॉपी पेस्ट कर लेती हैं, अडॉप्ट कर लेती है, बात खत्म, और अपने आर्टिकल रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे क्या करते हैं, दूसरे उसको बिल्कुल ही इग्नोर कर लेती है, उसी तरह अपना एक बना लेती है। तो वो पहला और तीसरा तो ये हो गया। दूसरे में वो क्या कहता है कि कुछ क्लासेस टेबल ए की ले लेते हैं, कुछ अपनी बना लेते हैं। तो टेबल ए वाली एप्लीकेबल होंगी, बाकी अपनी वाली एप्लीकेबल होगी, यानी टेबल ए की जो अडॉप्ट नहीं की वो एप्लीकेबल फिर नहीं होगी। समझ रहे? सपोज टेबल ए में 25 चीज़ों पे बात हुई है, 25 की 25 टेबल ए वाली ले ली तो पूरा एप्लीकेबल हो गया। 25 की 25 अपनी बना ली, टेबल ए से सिर्फ आइडिया लिया और टेबल ए नहीं फॉलो किया, तो इसका मतलब टेबल ए एक्सक्लूड हो गया। आखिरी बात, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, लेकिन चलो मान लेते हैं। और दूसरा ये है कि 25 में से 15 अपनी बना ली, हेडिंग वही है लेकिन उसकी पॉलिसीज अपनी बना ली, प्रोसीजर्स अपने बना लिए, और 10 टेबल ए वाले ले लिए। तो अब 25 में से सिर्फ 10 टेबल ए वाले एप्लीकेबल होंगे और 15 अपने वाले एप्लीकेबल होंगे। ये पूरी पॉसिबिलिटीज की अगर बात हमने दोबारा भी कर दी, तो अभी मेरा ख्याल है आपको क्लियर होगा कि लिमिटेड बाय शेयर कंपनी has three options. One, to just to adopt the table A, then table A will be fully applicable for them, or outrightly ignore the table A and make their own articles, ये भी कर सकते हैं वो। और जी, अगर टेबल ए फुल एक्सक्लूड किया हो तो उसके कोई फर्क पड़ता है नहीं। देखिए टेबल ए क्या कहता है कि ये 25 चीज़ें आपने ज़रूर इनकारपोरेट करनी, इनके बारे में रूल्स रेगुलेशन, अब आपने अपने रूल्स रेगुलेशन बनाए हैं या टेबल ए वाले उठाए हैं, ये आपका ये इशू है। तो इसलिए अगर आप सारे भी एक्सक्लूड करते हैं तो इसका मतलब ये है कि टेबल ए वाली बात नहीं करें, अपनी बात करें। हेडिंग से आप नहीं उधर उधर हो सकते। जो मेन बिजनेस चलाने के लिए जो पॉलिसीज बनानी है वो सारी बनानी है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि कंपनी लॉ ने जो आपको सैंपल दिया है, सैंपल से बनाते हैं या अपना बनाते हैं। थैंक यू। हाँ देखिए, आप जो है ना सवाल एतराज़ वाले करते हैं, आप थोड़ा सा अपने माइंड सेट को चेंज करें, क्योंकि इससे आपकी स्टडी डिस्टर्ब होगी। आप जब सवाल करते हैं ना, आप बेशक मुझसे सवाल कर लें, किसी टीचर से सवाल कर लें जिससे लगे कि आपको एतराज़ है, लेकिन अगर लॉ को आप एतराज़ के हिसाब से पढ़ेंगे तो फिर कभी आपको, अब आप देखिए आपका सवाल में यहाँ रिपीट करता हूँ, सर अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो ये मॉडल किस लिए बनाया गया, ये किस काम का है। देखिए बात ये है कि आप एक चीज़ को समझ नहीं रहे। आपको मैं कहता हूँ कि एक एप्लीकेशन लिखें छुट्टी के लिए, ठीक है। आप कहते जी मुझे तो एप्लीकेशन लिखनी नहीं आती, तो आपको कॉलेज वाले कहते हैं ये देखो ये एक एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन इस तरह होती है, तुम या ये वाली ले लो या इस देख के इससे बेहतर अंडरस्टैंडिंग गाइडेंस के लिए दी गई है। तो अब आप जो सवाल कर रहे हैं उसका तो कोई तुक ही नहीं बनता, लेकिन मैंने फिर भी आपको जवाब दिया। और थोड़ा सा अपने माइंड सेट को, या फाक मैं आपको कह रहा हूँ, अपने माइंड सेट को ठीक करें। तो आप अगर हर चीज़ में नुक्ताचीनी करने लग जाएंगे तो फिर आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में मुश्किल होगा। लॉ को पढ़ने के लिए आपको माइंडसेट ये रखना है कि एक लॉ है, उसको समझना है। अगर आपसे इधर हम ये बहस नहीं करें, मुझे भी इसमें बहुत सारी चीज़ों पे एतराज़ होगा, ठीक है ना। मैं इसको यूके के लॉ के साथ कंपैरिजन करूँ, ऑस्ट्रेलिया के लॉ के साथ कंपैरिजन करूँ, बीइंग ए प्रैक्टिशनर, मुझे इसमें 10 कीड़े नज़र आएंगे, लेकिन मैं जब लॉ पढ़ूंगा और अप्लाई करूंगा तो मैं उसमें क्रिटिसिज्म नहीं करूंगा। ये चीज़ मैं आपको एडवाइस कर रहा हूँ कि आप थोड़ा सा अपना माइंड सेट चेंज करेंगे, ठीक है ना। फिर आप देखें आपको समझ भी आएगा। अब आपको क्लियर हो गया कि टेबल ए एक सैंपल दिया गया। अगर किसी कंपनी को अपने इंटरनल रूल्स बनाने में मुश्किल आ रही है, उसको वो प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है कि वो उसी को या अडॉप्ट कर ले या उसको ले। अगर ये ना होता तो फिर आपका सवाल इतराज़ ज़्यादा बेहतर बनता था कि जी कंपनी कैसे बनाएगी, ठीक है ना। तो कंपनी को फैसिलिटेट करने के लिए ये प्रोसीजर बनाएंगे। आपने सिर्फ याद करना है कि कोई कंपनी ऐसी होगी जो स्ट्रेट अवे टेबल ए उठा लेगी, कुछ टेबल ए को इग्नोर करके अपना बना लेगी, दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं। तीसरी पॉसिबिलिटी कि वो कुछ टेबल ए से ले लेगी, कुछ अपने बना लेगी, ठीक है ना। तो ये मॉडल जो है ये सिर्फ गाइडेंस पर्पस की, जो आपने पूछा ना कि मॉडल फिर किस काम का है, तो इसलिए कि आपको गाइडेंस मिले, ठीक है ना। अभी हम मॉडल में आपके साथ शेयर भी करूँगा, फिर आपकी मज़ीद अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगी। लेकिन खुदारा अपना माइंड सेट इसमें इम्प्रूव करें, ताकि आपको लॉ जो है फिर आपका ज़हन एक्सेप्ट करना शुरू कर दे, ठीक है। लॉ हमने नहीं बनाया, आपने नहीं बनाया, किसी और ने बनाया है, उसने बनाया, हमने सिर्फ पढ़ना है, समझना है और अप्लाई करना है, ठीक है। नेक्स्ट उस पे जाते हैं, क्लैरिटी एंड वोटिंग राइट्स और पेनल्टी। Articles of every company shall be explicit
and without ambiguity and shall list and enumerate the voting and other rights attached to. वोटिंग राइट चूँकि बहुत आपको पता है कि अहम है, उसके ऊपर ही सारे फैसले होने हैं, तो इसलिए वोटिंग राइट्स के ऊपर कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कहता है आपने खुद बनाए हैं आर्टिकल्स या किसी और जगह से कॉपी किए हैं, आपको चाहिए कि उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं होनी चाहिए, कोई डाउटफुल एस्पेक्ट्स नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आपके इफ़ अ कंपनी कंट्रवीज द प्रोविजन ऑफ इट्स आर्टिकल बनाया, उसको रजिस्टर भी किया और उसको फॉलो नहीं कर रहे, तो उस सूरत में कंपनी के ऊपर पेनल्टी होगी। इनैमोरेट मीन्स क्या, मतलब ये है कि वो डिटेल करे, बताए, वोटिंग का पूरा तरीक़ेकार बताए, उसके प्रोसीजर्स बताए, कोई उसमें कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जैसे दो बंदे डिस्प्यूट में आ जाते कि मेरा वोटिंग राइट है, दूसरे का नहीं, नहीं, वो क्लैरिटी हो उसमें, बस मेन चीज़ क्लैरिटी है। जो हेडिंग है ना इस टॉपिक की, कि इसमें प्रोविजंस रिलेटेड टू वोटिंग शुड बी क्लियर इनफ, और उसमें वो तमाम बातें लिखी गई हों, न्यूमरेट का मतलब है तफसील दी गई हो, ठीक है। जी, आर्टिकल्स को वो देखेगा कि कोई चीज़ इसमें वायलेशन तो नहीं है, ठीक है ना, इसीलिए तो उसने टेबल ए को अडॉप्ट करने की बात भी की है ना। जहाँ देखें टेबल ए को कोई कंपनी अडॉप्ट करे, रजिस्ट्रार का काम आसान हो गया, जहाँ अडॉप्ट नहीं कर रही होगी रजिस्ट्रार का काम मुश्किल हो गया। ही हैज़ टू गो थ्रू ऑल द डिटेल्स, ऑल टू स्क्रूटनाइज and to see whether are the article provisions are in line with the company law. If not, then obviously he will be having certain objection on an article, और वो कंपनी के आर्टिकल रजिस्टर नहीं करेगा। जब तक कंपनी के आर्टिकल रजिस्टर नहीं करेगा, कंपनी अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकेगी, इनकॉर्पोरेशन नहीं हो पाएगी। लिहाजा बीइंग ए कंसल्टेंट मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ, प्रैक्टिकली स्पीकिंग हम कोशिश करते हैं कि आर्टिकल इतने एक्सप्लेन हो कि वो रजिस्ट्रार को कोई दिक्कत ना हो उसको रजिस्टर करने में, ठीक है। होगी तो फिर सारी बात एतराज़ करेगा, वो भी एतराज़ को भी रेक्टिफाई कर दिया जाएगा, लेकिन उसमें ये होता है कि मीन वाइल फिर आपका टाइम बहुत ज़ाया हो जाता है, कंपनी रजिस्ट्रेशन आपकी एक लेंथी प्रोसेस बन जाता है। जी, नेक्स्ट पे चलते हैं। अब देखिए वो कंटेंट्स ऑफ आर्टिकल की बात मैंने जो की थी ना, टेबल ए में जो हेडिंग्स हैं, वो हेडिंग्स आपके कोर्स में शामिल हैं, और बाकी हेडिंग की तफसील जो है ये जिस तरह बिजनेस है, शेयर्स हैं, ट्रांसफ़र एंड ट्रांसमिशन ऑफ शेयर्स है, फॉर्म ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ शेयर्स है बैंक, ये हर एक सेक्शन के ऊपर 10-10 पैराग्राफ, 2 पैराग्राफ, 4 पैराग्राफ, 1 पेज, 2 पेज, ये पूरी तफसील है जब जो इस डॉक्यूमेंट को 15-20 पेजेस से ज़्यादा की डॉक्यूमेंट बना देती है। आपकी मेहरबानी कि आपने टाइम आप बता दिया है, लेकिन ये है कि इसको मैं थोड़ा सा बता के फिर हम कंक्लूड करते हैं कि जब हम ईद के बाद इंशाल्लाह आएंगे तो आप अपने पास ज़रा मार्क कर लें कि हम कंटेंट्स ऑफ आर्टिकल से शुरू करेंगे। बेशक व्हाट्सएप ग्रुप में आप एक मैसेज कर दें कि फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड, जो अगला मंडे होगा उस पर हमने जब शुरू करना है तो हमने 4.2 से शुरू करना है ताकि कोई गड़बड़ ना हो, ठीक है। अब इसमें देख लें, आप सिर्फ हेडिंग्स आपको याद करनी है और इसके अलावा और काम नहीं है आपको, ठीक है। फिर जो इंशाल्लाह हम आएंगे तो बाकी इस चैप्टर को कंक्लूड करेंगे। थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट हुआ है कि छुट्टियां आ गई और हमारा ये चैप्टर आखिर में है, एंड में है, लेकिन मुकम्मल नहीं हुआ, जिसकी वजह से अभी हमें थोड़ा वेट करना होगा कि हम छुट्टियों के बाद आएंगे तो इसको कंक्लूड करेंगे, और कंक्लूजन के लिए पूरा एक सेक्शन इसमें रहता है, मतलब एक दिन का काम इसमें मज़ीद रहता है, ठीक है। तो इसलिए आप याद रखें कि ये चैप्टर 2 जो है या चैप्टर 12 जो है हमारा, उसमें 4.3 से हमने 4.2 से पढ़ना है, ठीक हो गया। ये ग्रुप में कोई अगर एक मैसेज कर दे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। बाकी मर्केंटाइल लॉ में मिलते हैं फिर।